अदनान अमीन, सीनियर रिप्रेजेंटेटिव एडवाइजर जम्मू एंड कश्मीर नेशनल हेल्थ मिशन एम्प्लॉयज एसोसिएशन, और आप सबकी खदमत में मेरा प्यार खुलूस व मोहब्बत भरा अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आज की आवाज़, आज की जो बात है, आज का जो ब्रॉडकास्ट है, आज की जो नशिस्त है, इसका सेंट्रल मौजू और इसको सेंट्रल पैगाम को लेकर जो मैं बात कहने वाला हूँ, इंशाअल्लाह मुझे उम्मीद है वो अपनी मंजिल मकसूद, अपनी डेस्टिनी और ऐवानों तक पहुंचेगी। ये जिन ऐवानों के को इस वक्त खादिम हो, उम्मीद है कि हमारी बात पर अमल पैरा होकर हमारी हमारी अर्जी इल्तिमास, हमारी स्ट्रांग अपील को सुनाया जाएगा। जैसे कि मालूम है कि 2005-6 में नेशनल हेल्थ मिशन या नेशनल रूरल हेल्थ मिशन का इनकाद हुआ, इसका इंट्रोडक्शन हुआ, इसका इंडक्शन हुआ जम्मू कश्मीर में, ताकि इसका एक लक्ष्य था, एक एजेंडा था, एक मैनिफेस्टो था, एक सेंट्रल फोकस था कि एमएमआर और आईएमआर को बहुत कम किया जाए, डिक्लाइन किया जाए, और जो देहाती इलाकों में सेहत महकमा की खदमात दिए जा रहे हैं उसको अपलिफ्ट किया जाए। देहाती इलाकों में, रिमोट एरिया में, रूरल एरिया में हेल्थ सेक्टर को अपलिफ्ट किया जाए, जिसमें हमारे एनएचएम एम्प्लॉयज जो इस वक्त कम अज कम 11-12 हज़ार जम्मू कश्मीर में, उन लोगों ने जमीन की सतह से, जमीन की गहराई से उठाकर आसमान की बुलंदी पर इस हेल्थ सेक्टर को पहुंचाने में अपने रोध किया, जो कि बखूबी सब जानते हैं, जो कि हर जगह आया है, जो कि आफ्ताब सूरज की तरह बिल्कुल रोशन है, इल्यूमिनेटिंग है, जिस बात से हर एक बाखबर है। एमएमआर और आईएमआर का तशवीशनाक मसला गवर्नमेंट के सामने था, सालों से मसला था। हेल्थ और मेडिकल डिपार्टमेंट पूरी इंडिया में जो कि आज बहुत ही डिक्लाइन है, रादर नेग्लिजिबल के करीब पहुंचा है, इसका सेंट्रल क्रेडिट जाता है एनएचएम एम्प्लॉयज पूरी इंडिया के, बिलखुसूस जहां तक हमारे स्टेट, हमारी यूटी जम्मू कश्मीर की बात करेंगे तो ये सेंट्रल क्रेडिट जाता है, सभी को क्रेडिट जाता है, मगर सेंट्रल क्रेडिट जाता है बैकबोन ऑफ द हेल्थ सेक्टर के कहने वाले एनएचएम एम्प्लॉयज को। मगर अनफॉर्चुनेटली बैकबोन ऑफ द हेल्थ सेक्टर, जो बैकबोन है, जो पूरी सिस्टम को स्टेबल करके जोड़ के रखते हैं, जिसका एक अहम और बहुत ही सैल्यूट डिजर्विंग किरदार रहा है हेल्थ सेक्टर को अपलिफ्ट करने में, आफ्टर डिकेड्स, आफ्टर ऑलमोस्ट अराउंड 2 डिकेड्स के बाद वो लिस्ट में रुपए है, बहुत कम तनख्वाह, बहुत कम माहाना उजरत पर काम कर रहे हैं, जो एक सवालिया निशान है, उस पर इंट्रोस्पेक्शन बहुत जरूरी है। वक्त गुजरने के साथ साथ जब 2005-6 में इसका इंडक्शन हुआ, इंट्रोडक्शन, वक्त गुजरने के साथ साथ एनएचएम स्कीम ने या एनएचएम प्रोग्राम ने, एनएचएम इनकलाबी और सेहत में एक इनकलाबी प्रोग्राम ने इस कदर अपने पंख फैला दिया, हेल्थ सेक्टर को इस तरह बूस्ट किया, हेल्थ सेक्टर को इस तरह का आसमान की बुलंदियों पर पहुंचा दिया, जैसे कि हमारे स्टेट, हमारे यूटी को बहुत सारे सेंट्रल लेवल पर अवार्ड्स मिले, प्रेस्टीजियस अवार्ड्स में, जिसके लिए मैं अपने सेक्रेटरी साहिबान और अपने अफसरान और अपने तमाम एनएचएम एम्प्लॉयज, फिर मैं कहता बैकबोन ऑफ हेल्थ केयर सिस्टम की सिस्टम जो है एनएचएम, उनको मैं खराज तहसीन पर करता हूँ, मुबारकबाद करता हूँ। मगर मुबारकबादी पे है हम बात करेंगे, रोकेंगे, खराज तहसीन पे हम पुरस्टाफ करेंगे, तो एनएचएम एम्प्लॉयज, एनएचएम फैमिली जम्मू कश्मीर के लिए ये नाइंसाफी का मुकाम है, बिल्कुल नाइंसाफी है, और जैसा ऐसा मैं होने दूंगा, इसलिए मैं आगे बढ़ता हूँ। इसके बाद हमने बहुत सारे कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेस्ट किए, धरने दिए, रस्तों पर आया, हमारी बहुत सारी मीटिंग्स हुई वक्त की गवर्नमेंट से, चाहे वो कोई भी गवर्नमेंट रही हो आज तक इन 19 सालों में, मगर हमारे साथ वादे किए गए, कमिटमेंट किए गए, आश्वासन पे आश्वासन दिया गया, जैसे वो कोई भी गवर्नमेंट है, चाहे 2010 में हो, 11 हो, 12 से लेकर ऑनवर्ड्स अभी 2026 होने को है, और हमारी गवर्नमेंट इस वक्त एस्टैब्लिश गवर्नमेंट है, बहुत ही एक लोगों की चुनी हुई गवर्नमेंट है। इससे हमने बात की, आला अफसर हेल्थ मिनिस्टर साहिबा और दूसरे आला अफसर साहब बात की, मगर हर वक्त आश्वासन दिया गया, जैसे कि हमारे पिछली गवर्नमेंट्स ने हमारे साथ इकरार किया, कमिटमेंट किया, वादे किए, इस बात का बहुत ही यकीन ध्यान की कि हम आपके मसाइल हल करेंगे, मगर मसाइल हल नहीं हुए। जो कमिटमेंट्स थे, वादे थे, जो अभी भी अननोन सिमेट्रीज में बुरीड है, वो एक सवाल या निशान है, कहाँ गए। कमिटीज फ्रेम की कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ कमिटीज हुआ, कमिटीज को कॉन्स्टिट्यूट किया गया हाई लेवल प्रोफाइल पर, जो कि डिस्ट्रिक्ट मिशन परिषद सेक्रेटरी साहिबान पर मुनसर थे, और उन कमिटीज को रिपोर्ट देना था, उन कमिटीज को एक कंप्रेहेंसिव रिपोर्ट सबमिट करता गवर्नमेंट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर के सामने, प्रीवियस गवर्नमेंट्स के सामने, मगर वो कमिटी, वो रिपोर्ट कहाँ गया, वो एक सवाल या निशान, मिस्ट्री भी है और गहरी बात भी है, अभी तक हमें पता नहीं चला, मगर हम मुंतजिर, हमें आश्वासन मिलता रहा, हम मुंतजिर, हम इंतजार की कतार में खड़े हैं। कब एनएचएम एम्प्लॉयज जिनके इस वक्त फेस रिंकल्ड है, हेयर फॉलिकल लूज कर रहे हैं, डेंसिटी, बुढ़ापे के पहले फेज को हमने ऑलमोस्ट टच किया है, हमने, हमारी सर्च रिमार्केबल है, जो कि सिंसियरिटी, लॉयल्टी और
ہماری جو ایمانداری کا ایمباڈیمنٹ ہے وہ ایمباڈیمنٹ آف آل دیز نوبل کوالٹیز ہے، مگر اس کے باوجود بھی 19 سال گزرنے کے بعد آلموسٹ 2 ڈیکیڈز گزرنے کے بعد بھی ہماری سروسز اگر یہ کنفرم ہے ریگولر نہیں، اور ہماری سیلری ماہانہ سیلری اتنی کم ہے جو بھی 1-2 مہینے کے بعد ملتی ہے، 3 مہینے کے بعد کبھی ملتی تھی، کبھی 1.5 مہینے، کبھی 2 مہینے، کبھی 3 مہینے کے بعد وہ کم سیلری پر سسٹین کرنا، سروائیو کرنا اس حالات میں، اس ماڈرن ایج میں اور اس دور میں جہاں کہ ہم دیکھیں گے ہر ایک کمیڈیٹی کا جو پرائز ہے، جو اس کی قیمت ہے وہ آسمان کو چھوتا جا رہا ہے، مگر ہماری سیلری اتنی کم ہے کہ کم لرڈ بھی شرمندہ ہوتا ہے۔ اس لیے ہماری پرزور گزارش ہے، پرزور التماس ہے، پرزور اپیل ہے گورنمنٹ آف جموں اینڈ کشمیر سے کہ اس پر نظر ثانی کی گئی اور انسٹنٹ ایک ریلیف دیا جائے، ایک الٹیمیٹ پے ریویژن کیا جائے گا۔ 2009 کے بعد کوئی پے ریویژن ہمارے حق میں نہیں دیا گیا۔ وقت گزرنے کے ساتھ ہم نے پروٹیسٹ کیا، ہم نے اعلیٰ افسران کو اپروچ کیا، پھر اپنے حکومتوں جن کو ہم نے چنا ہے، پھر اپنے چاہے کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کی حکومت رہی ہو، ہم نے ان کو اپروچ کیا، مگر بدقسمتی کے ساتھ ہمارے ساتھ آشواسن کیا گیا، ہمارے ساتھ یہ کمٹمنٹ کیے گئے، وعدے کیے گئے، مگر ان وعدوں کو ابھی تک پریکٹیکلی جامع نہیں پہنایا گیا۔ پھر 2017 میں ہم نے بہت بڑا آندولن کیا، کانسٹیٹیوشن آندولن کیا، کانسٹیٹیوشن کے دائرے میں رہ کر ہم نے آندولن کیا، کانسٹیٹیوشن قانون کے دائرے، قانون کے باؤنڈری میں رہ کر ہم نے اپنی یکجہتی، ہم نے اپنے دلوں کے جو خیالات ہیں، ہم نے جو کانسٹیٹیوشنل رائٹس ہیں، اپنے ڈیمانڈس لیجیٹمیٹ ڈیمانڈس کو لے کر جو پروٹیسٹ کے، اس کے بعد اس وقت کے جو وزیر صحت، منسٹر آف ہیلتھ اینڈ میڈیکل ایجوکیشن والی بھگت جی، جس وقت PDP اور بھاجپا کی گورنمنٹ تھی، تو اس کولیشن گورنمنٹ میں اس وقت کے وزیر والی بھگت صاحب نے آن دا فلور آف ہاؤس یہ کہیں اس نے نہیں کہا کسی محفل میں، کسی ایسی جگہ جو کہ اسمبلی کا مقابلہ تو نہیں کرتے، ایسی جگہ ہے میڈیا، کسی جگہ میں نہیں کہا، البتہ یوں میں کہوں کہ آن دا فلور آف ہاؤس کا اس نے میڈیا کے ساتھ بھی بات کی، آن دا فلور آف اسٹیٹ ہاؤس، قانون کے سب سے بڑے ادارے میں بھی یہ بات کیٹیگوریکلی کہ ایک اناؤنسمنٹ، کمپریہنسو سوتھنگ اور بہت ہی فیوریبل اناؤنسمنٹ کی کہ ہم NHA امپلائیز کو فیز وائز میں 1000 کچھ لوگوں کو، 1000 کچھ امپلائیز کو پہلے فیز میں ریگولر کریں گے، مگر اس کے بعد اس نے ڈائریکشنز پاس کیے، اس نے ایک سرکولر نکالا گیا، اس نے فرمان نکالا، اس کے بعد ہائی پروفائل کمیٹی بنائی گئی جس کے ممبران کی 4 ممبران کی سربراہی میں تھے، 4 ممبران کی کمیٹی تشکیل کیے گئے، جو اعلیٰ آفیسران ہائی پروفائل کمیٹی کی بنائی گئی، وہ اس کی بنیاد، اس کے 4 ممبران تھے، وہ تھے ڈسٹنگوشڈ پرسن سیکرٹری صاحبان تھے، تو ان کو 6 مہینے میں کہ اس پرٹیکولر سپین میں وہ کیا کہتے ہیں اس کو، وہ سبمٹ کرنا تھا رپورٹ گورنمنٹ آف جموں اینڈ کشمیر کو، مگر وہ رپورٹ کہاں گیا، وہ وعدے کہاں گئے، وہ کمٹمنٹ کہاں گئے، ابھی تک وہ ایک مسٹری ہے۔ ابھی تک ہم نے بہت زیادہ کوشش کی، مگر ابھی تک ہمیں نہیں پتا وہ رپورٹ کہاں گیا اور وہ وعدے کا، وہ کمٹمنٹ کا۔ اب ہماری نئی اسٹیبلشڈ گورنمنٹ ہے، لوگوں نے جس گورنمنٹ کو چنا ہے، لوگوں نے جس گورنمنٹ کا فل منڈیٹ دیا ہے، وہ ہے اس وقت نیشنل کانفرنس کی گورنمنٹ، مگر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ہم نے اس گورنمنٹ کے اعلیٰ آفیسران اور اس گورنمنٹ کے جو تعاون آف دا ہیلتھ اینڈ میڈیکل ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہے، آنریبل ہیلتھ منسٹر، جس کو میں بار بار کہتا ہوں آپ ہماری بڑی بہن بھی اور آنریبل ہیلتھ منسٹر، اس کو ہم نے اپروچ کیا، مگر ہمارے ساتھ ایسی اسٹیٹمنٹس دیے جاتے ہیں کہ جو کہ ہمارے دل کو ٹوٹے ہوئے دلوں کو پھر سے توڑنے کا ایک کردار کرتے ہیں۔ بدقسمتی کا مقام یہ ہے کہ 18-19 سال بعد بھی اگر ہم اس وقت ریگولر نہیں ہو جائیں گے، کنفرم نہ ہو جائے گا، ہمارے جاب سیکور نہ ہو جائے گا، تو اس زندگی کا کیا فائدہ؟ ہم امید کرتے ہیں کہ گورنمنٹ آف جموں اینڈ کشمیر تک ہماری یہ بات پہنچے گی، اور جس طرح آپ نے کیجولرز، ڈیلی ویجرز اور دوسری نیڈ بیسڈ امپلائیز کے لیے بہت ہی ایک کمپریہنسو پالیسی فریم کرنے جا رہے ہیں، ایک خوش آئند اسٹیپ لیا آپ نے، جس کو ہم خوش آمدید کرتے ہیں، ویلکم کرتے ہیں، اسٹرانگلی ویلکم کرتے ہیں۔ اسی طرز عمل پر امپلائیز جموں کشمیر جو بہت ہی کوالیفائڈ ہے، جن لوگوں نے انٹرویو پاس کر کے اس مشن کو جوائن کیا، 18-19 سال گزرنے کے بعد ہمارے لیے ایک کمپریہنسو پالیسی فریم کی جائے گی اور ہمارے حق میں
भी अच्छा फैसला आ जाएगा। उम्मीद है कि असेंबली सेशन आने वाला है, असेंबली सेशन में हमारे हक में कोई ना कोई फैसला सुनाया जाएगा। जिस तरह आप लोगों ने दूसरों, वो भी आपके भाई बहन है, इसलिए हम यहाँ इस बात को बताना जरूरी है कि हम भी भाई बहन, हमने भी अपनी स्टेट के लिए, हालांकि सेंटर फंडिंग करता है ज्यादा, मगर हमने अपने स्टेट के लिए काम किया है। हाँ, अपने स्टेट के लिए काम करता है, अपने यूटी के लिए काम, अपने जम्मू कश्मीर के काम, हमने कोविड हो, टर्माइल हो, कुछ भी अनफेवरेबल सर्कमस्टेंस हो, उनमें अपनी जान देकर लोगों की खदमत की। मगर 19 साल बाद हमारे अहल आयाल, हमारे फैमिली सफर कर रही, एक सवाल या निशान है। बात को तवील न खींचते हुए हम ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर, डायनेमिक हेल्थ मिनिस्टर जम्मू कश्मीर से पुरजोर अल्फाजों में अपील करते हैं कि एनएचएम का मसला जल्द से जल्द हल किया जाए और फेज वाइज मैनर में हमें रेगुलर किया जाए, और तब तक ऑन एन इंस्टेंट प्रायोरिटी पे विदाउट एनी प्रोकास्टिनेशन एक अल्टीमेट पे रिवीजन होना चाहिए, ताकि हमारे जो ब्लीडिंग बाउंड्स है उन पर हील अप का एक मरहम लग जाए और हम राहत की सांस लेंगे। मुझे उम्मीद है मेरी बातों को पॉजिटिवली इंटरप्रेट किया जाएगा और हमारी डायनेमिक हेल्थ मिनिस्टर साहिबा तक ये बात पहुंचेगी, और उम्मीद है गहरी सोच विचार के बाद, और इसको मेरी बातों को अच्छी तरह इंटरप्रेट करने के बाद हमारे हक में एनएचएम एम्प्लॉयज जम्मू कश्मीर के 11 से 12 हज़ार एम्प्लॉयज के हक में कोई फैसला सुनाया जाएगा। हम उम्मीद है, हम ऑप्टिमिस्टिक है। हमने 19 साल से ज्यादा वक्त दिया इस डिपार्टमेंट को, इस मिशन को। हमें उम्मीद है कि हम पर अब रहम की निगाह डालकर हम पर एक एग्रेसियस लुक से देखा जाएगा, और हमारी जो लॉन्ग पेंडिंग जेन्युइन डिमांड्स है, लेजिटिमेट डिमांड्स को, इनको विदाउट एनी प्रोकास्ट, किसी ताखिर, किसी डिले के बगैर पूरा किया जाएगा, रेडस किया जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। मैं हूं अदनान अमीन, सीनियर रिप्रेजेंटेटिव एडवाइजर कश्मीर नेशनल हेल्थ मिशन। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।